इस वक्त हमारे साथ काबीना वज़ीर बराए सेहत, आला तालीम, तालीम व समाजी बहबूद सकीना इतू साहिबा, इनसे ही बात करेंगे। मैम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले हमारी तरफ से, आपको ढेर सारी मुबारकबाद। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब, क्योंकि इतने मुश्किल हालात में इन 8-9 बरसों में जो काम किया है, जो लोगों के मसाइल मुश्किलात हैं, कोशिश की कि उन मसलों को उजागर करे, लोगों तक पहुंचाएं, उसमें आपका भी रोल रहा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मैम, क्योंकि चैलेंजेस बहुत सारे हैं और इन 10 सालों में जब भी मैंने आपसे बात की और आप बार बार कहती थी कि अगर मैं बात करूं हेल्थ सेक्टर के हवाले से या तालीम के हवाले से, शायद अल्लाह ने सुनी और ये 2 महकमे आपके हिस्से में आई। किन चैलेंजेस का सामना है और क्या मंसूबे आपके पास? ये सही बात है। हेल्थ सेक्टर में जब हम बात करते हैं तो मुझे खुद ज़ाती तौर लगता है कि हेल्थ सेक्टर में हमारा फेलियर है। हेल्थ सेक्टर इतना इम्पॉर्टेंट डिपार्टमेंट है। अल्लाह ताला के बाद अगर लोग किसी पे भरोसा करते हैं वो डॉक्टर्स और हॉस्पिटल पे करते हैं, लेकिन हमारे हॉस्पिटल्स की इतनी बुरी हालत है, एक एक बेड पे 4-4 पेशेंट होते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत कमी है। डॉक्टर्स जहाँ 10 होने चाहिए वहाँ 1 डॉक्टर है। पैरामेडिकल स्टाफ की बहुत ज़्यादा कमी है। आपको कभी इंजेक्शन के लिए वहाँ कोई स्टाफ नहीं मिल पाता है। टेस्ट करने होते हैं, वो पेशेंट दरबदर हो जाते हैं। इसलिए बहुत मुश्किलें हैं। बहुत टफ जॉब है ये, चैलेंजिंग जॉब है ये। इसी तरह एजुकेशन सेक्टर में भी इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास नहीं है, रैशनलाइजेशन नहीं है। जहाँ बच्चे 100 हो वहाँ 2-4 टीचर हैं, जहाँ 100 टीचर हैं वहाँ बच्चे हमारे पास 10 या 12 हैं। तो है तो ये बहुत चैलेंजिंग जॉब, लेकिन इंशाल्लाह जो इन सेक्टर से, चाहे हेल्थ सेक्टर से जो वाबस्ता हैं, चाहे जो हेल्थ सेक्टर में काम कर रहे हैं अभी, चाहे एजुकेशन सेक्टर से जो हमारे तालीम याफ्ता इंटेलेक्चुअल्स जो हैं, तजुर्बेकार लोग हैं, उनसे भी बैठ के मशवरा करके इंशाल्लाह मुझे यकीन है, मुझे भरोसा है, हमारी नीयत साफ़ है, हम लोगों के लिए करना चाहते हैं कंट्रीब्यूट, और इंशाल्लाह हम ज़रूर करेंगे। मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। मैम, यहाँ पे जब मैं यहाँ पे आ रहा था और वालिदैन और बिलखुसूस बच्चों ने एक अहम सवाल आपसे, क्योंकि वो बहुत खुश है कि अपने इलाके की आला तालीम, खासकर तालीम की वज़ीर है, उन्होंने कहा कि जो सेशन चेंज किया है नंबर 2 मार्च, क्या मुमकिन है कि उनके लिए एक अच्छी खबर आने वाले वक्त में होगी? कि फिर को भी जानते हैं कि पहाड़ी इलाकों में काफ़ी ज़्यादा बर्फ़बारी होती है और बहुत मुश्किल होता है, और ये सफ़र जब एजुकेशन सेक्टर सफ़र होता है तो तबाही मचती है। तो क्या हम उम्मीद रखेंगे कि आने वाले दिनों में एक अच्छी खबर होगी कि वापस दिसंबर सेशन? ये तो पहले ही, क्योंकि जब हमें मिलते थे इस से रिलेटेड, चाहे टीचर्स हो, प्रोफेसर्स हो, या जो पेरेंट्स हो, इसके बगैर जब मिलते थे वो अक्सर बात होती रहती थी कि ये गलत डिसीजन किया है गवर्नमेंट ने, क्योंकि कश्मीर में बहुत बर्फ़बारी होती है और विंटर में जब बच्चे अक्टूबर में एग्ज़ाम देते थे, वो इन 2-3 महीनों में अपनी पढ़ाई करते थे, ट्यूशन लगाते थे, जहाँ भी जाते थे, दिल्ली जम्मू, वहाँ से वो अपनी जो 3 महीनों की मेहनत वो आगे के लिए करते रहते थे। उनका कोर्स ऑलमोस्ट जो है वो विंटर में ही कंप्लीट हो पाता था, लेकिन जो ये सेशन चेंज हो गया है उससे बच्चे भी परेशान हो गए और उनके लगभग 6 महीने जो है वो ज़ाया किए गए हैं। लेकिन इंशाल्लाह मैंने अपने साथियों से भी बात की है, हम ये ज़रूर करेंगे नेक्स्ट ईयर जब होगा इंशाल्लाह, वो वही वाला जैसे पुराने टाइम पे उनके एग्ज़ाम जिस महीने में होते थे उसी तरह उनके एग्ज़ाम होंगे, और विंटर में उनको टाइम मिलेगा, वो अपनी पढ़ाई आगे करेंगे। ये हमने सोच लिया है और आज से ही मैं इसको प्रोसेस करवाऊंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर के लिए। मैम, एक अहम सवाल, अगर मैं बात करूं IELTS के हवाले से, जब आप 96 में वज़ीर बनी और उसके बाद 2001 में आप ही की सरकार ने, फारूक साहब की सरकार ने IELTS स्कीम लाई है, लेकिन उनकी जो ट्रांसफ़र पॉलिसी है अभी तरक्की ठोकने खा रही है। क्या आने वाले दिनों में है एक ही जगह पे 20 सालों से काम कर रहा है, क्या उनकी ट्रांसफ़र मुमकिन होगी आने वाले वक्त में? नहीं, देखिए, जमाल साहब, इस स्कीम का मकसद ही यही था, क्योंकि हमारे दूर दराज इलाकों में, फार फ्लंग एरियाज़ में स्कूल बंद पड़े रहते थे, वहाँ कोई टीचर नहीं होता था और मेरिट में हमारे लोग compete नहीं कर पाते थे। लेकिन जब फारूक अब्दुल्ला साहब ने 96 में कैबिनेट में ये फैसला किया है
کہ ہم RET اسکیم، جب شفیع صاحب ایجوکیشن منسٹر تھے، میں بھی اس ٹائم اس سرکار میں منسٹر تھی، انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایک اسکیم کریں گے جس میں جو بھی اس ریونیو ولیج میں میرٹ میں آتا ہے اس کو ہم وہاں پہ لگائیں گے تاکہ اس گاؤں کے بچوں کو فائدہ مل سکے. جو ہمارے سکولز ہزاروں میں بند پڑے تھے ان کو کھولا جائے اور آس پاس جو لوگ ہیں، بچے ہیں، ان کو تعلیم وہاں پہ مل سکے. اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہاں پہ لوکل لوگوں کے لیے یہ فائدہ جو ہے وہ دیا گیا تھا تاکہ بچوں کو بھی فائدہ مل سکے، تعلیم حاصل کر سکے، اور جو بے روزگار جوان ہیں ان کو بھی روزگار وہاں پہ مل سکے. فی الحال اس کا کوئی ٹرانسفر پالیسی جو ہے RETs کے لیے نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں، آگے ایگزامن کریں گے کیا ممکن ہو سکتا ہے. لیکن اس اسکیم کا مقصد ہی یہی تھا، لوکل بچوں کو لگانا اور لوکل جو وہاں ایریا کے لوگ ہیں، بچے ہیں، ان کو تعلیم ملنا. بہمت سے یہاں سے کامیاب ہوئی، تقریباً 18,000 ووٹوں کے آس پاس آپ کامیاب ہوئے. نور آباد کے عوام کے لیے 1,00,000 ووٹرس ہیں، ان سب کے لیے کوئی مسیح؟ سب کی نمائندہ ہوں، جنہوں نے ووٹ ڈالا ہے ان کی بھی ہوں، جنہوں نے ووٹ نہیں ڈالا ہے. سکینہ ایتو ان کی بہن ہے، ان کی بھی بیٹی ہے. اور میری یہی گزارش ہے، جو 1,00,000 ووٹر ہیں نور آباد کا، میں ان کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں نے میرا بہت سپورٹ دیا، میرا بہت ساتھ دیا ہے. جب لوگ آتے نہیں تھے، ڈرتے تھے، فون اٹھانے سے آفیسرز ڈرتے تھے، کال کا ریسپونڈ نہیں کرتے تھے، بہت مشکلیں تھیں، بہت ٹف ٹائم تھا. لیکن اس وقت نور آباد کے لوگوں نے جو اپنی بہن، اپنی بیٹی کا سپورٹ دیا ہے، جو پیار محبت دی ہے، وہ پیار اور محبت میں شاید کبھی نہیں بھول سکتی ہوں. اس محبت اور پیار کے بدلے میں ان کے خادم ہوں انشاءاللہ. اور جہاں پہ بھی ان کو میری ضرورت ہے، جہاں ان کو لگے گا کہ میں یہاں پہ ان کی مدد کر سکتی ہوں، ان کے لیے میں بالکل تیار ہوں. اور میں کوشش کروں گی کہ جتنا مجھ سے ممکن ہوگا، جتنا پاسبل ہوگا، میں ان لوگوں کی مدد کر سکوں اور ٹرانسپیرنسی سے، شفافیت سے میں ان کے لیے کام کر سکوں. اور جو یہ محبت پیار انہوں نے مجھے دیا ہے، پہلے تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اس کے بعد جہاں آج میں ہوں، نور آباد کے لوگوں نے، ان ووٹروں نے، ان میرے جوان بھائیوں نے، ان بہنوں نے جو گھر چھوڑ کے نکلتی تھی، ان بزرگوں نے جنہوں نے مجھے کبھی ایتو صاحب کی کمی محسوس نہیں ہونے دی، یہاں تک پہنچایا. اس کے بعد میری لیڈرشپ، عمر عبداللہ صاحب، قادساری ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب، اور میری پارٹی نے مجھ پہ جو بھروسہ کیا ہے، اعتماد کیا ہے، میں کوشش کروں گی یہ سارا بھروسہ، اعتماد جو ہے اس میں پورا اترنے کے لیے. میم سوالات بہت سارے ہیں، لیکن کچھ ہی دن آپ کو ہوئے ہیں اور کچھ ہی دن سرکار کو بھی بنے ہوئے ہوں گے. آنے والے وقت میں ضرور آپ سے بات کریں گے اور ہماری نیک دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اس وقت آپ نے کیسے TV کو اپنا ٹائم دیا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ، تھینک یو. آپ نے کابینہ وزیر برائے صحت، اعلیٰ تعلیم و سماجی بہبود سکینہ ایتو کی بات سنی، جنہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں میں ہم ضرور صحت کے ساتھ ساتھ تعلیم پہ بھی کام کریں گے. فیاض جمال بٹ، کیسٹ TV، DH پورہ، کلگام.